मौलवी स्पीक। हाँ जी, बोलिए भाई। हाँ जी, मैं पूछना चाह रहा हूँ कि आप लोगों का धर्म कौन सा है? अरे सर, आज का सवाल आप देखिए। लोगों के बारे में कुछ जानकारी होगी तो बात करना आसान होगी। मेरे भाई, आज का जो है जो टॉपिक है, इस टॉपिक पर बात कीजिए ना। नबी का कैरेक्टर आखिर कैसा होना चाहिए? जी बिल्कुल बात होगी, लेकिन मुझे ये तो अंदाजा हो कि मैं किन धर्म के लोगों से बात कर रहा हूँ, तो उस धर्म के मुताबिक जो नबी का कैरेक्टर होगा वो डिस्कस कर लेंगे इंशाल्लाह। देखिए, इंसानियत हमारा धर्म है जी। चलिए आगे बढ़िए। आप बुद्ध मत के हैं तो इंशाल्लाह बुद्ध मत को भी ले आएंगे, हिंदू मत के हैं तो हिंदू मत को भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। सवाल आपके सामने स्क्रीन पे है, उस पे बात करें ना। इस सवाल का जवाब दीजिए, नबी का कैरेक्टर आखिर कैसा? फिर सती का भी तस्करा होगा इंशाल्लाह, और देखा जाएगा कि गणेश की पैदाइश किस तरह हुई है, और जो है वो औरतों के साथ क्या सलूक किया जाता था। मेरे भाई जी, आपके पास अपने नबी के कैरेक्टर को साबित करने के लिए कोई दलील? जी, नबी का कैरेक्टर किस धर्म के मुताबिक आप मुझे बता दें। नबी सिर्फ और सिर्फ इंसानियत के मुताबिक। जी जी, फरमाइए, बोलिए भाई। मौलवी स्पीक साहब बोलिए। क्या हुआ भाई? क्या हो गया? उनकी आवाज गई। आपकी आवाज चली गई। क्या हुआ मेरे भाई? मौलवी साहब, हमने कहा। अच्छा, आ गए दूसरे आए। हाँ जी, मौलवी साहब जी फरमाइए। जी, मैं कह रहा हूँ कैरेक्टर आखिर कैसा होना चाहिए? किस धर्म के मुताबिक? इंसानियत नहीं, एक आइडियल नहीं, इंसानियत क्या चीज है भाई? जो है आपका, उसका कैरेक्टर कैसा होना चाहिए? नहीं, आप पहले डिफाइन करें कि नबी कौन होता है। हम जानना चाह रहे हैं नबी कौन होता है। अच्छा, नबी क्या होता है आप बताइए, हम नहीं जानते। नहीं सर, बात यह है कि आप जिस तरह अर्ज कर रहे हैं कि 20 साल आपका तजर्बा है, तो मेरी तो इतनी उम्र नहीं है जितना आपका तजर्बा है, तो आप तो माशाल्लाह बड़े आलिम फाजिल हैं। मेरे भाई, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं जानना चाहता हूँ कि नबी नहीं हजरत, आपका तजर्बा है 20 साल का, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं तो सियादिलों में से हूँ भाई। बताइए तो जाने दें, फिर जो है हम आपसे क्यों बहस कर रहे हैं फिर? भाईजान बहस की बात ही नहीं है, मैं कह रहा हूँ किस धर्म के मुताबिक। बाइबल की बात करते हैं, बाइबल के मुताबिक खोल लेते हैं नबी का कैरेक्टर क्या। और की बात नहीं कर रहे हैं, जाहिर बात है कुरान। नहीं, क्यों नहीं कर रहे भाई, क्यों नहीं कर रहे? आप इस्लामी को क्यों पकड़ के बैठे हुए? आप एक खास नबी को क्यों पकड़ के बैठे हुए हैं? हम 1,24,000 अंबिया को मानते हैं, मेरे भाई। आप एक नबी को क्यों पकड़ के बैठे हुए हैं? इतने नाराज हजरत, मैं नाराज नहीं हूँ। आई वांट टू आस्क। सुनिए, 1,24,000 पैगंबर को क्यों मानते हो? एक हदीस को लेकर मानते हो, क्यों मानते हो आप उसको? वाई? क्यों ना माने? अब क्यों माने? सूरह बकरा तो किसी बंदे ने बात कर दी तो आप उसको लेकर मान रहे हो कि 1,24,000 पैगंबर आए? किधर आए? कहाँ पे आए? किस जगह आए? ये जो सच वाला साहब है, मैं इनसे पूछना चाहूंगा, सूरह बकरा की इब्तदाई आयात तो माशाल्लाह आती होंगी। आपका जो सवाल होता है वो उसका जवाब नहीं देते आके। और क्या नबी क्या होता है? देखिए, हम डिस्कशन ऐसे ही होती है। नहीं, आप मुसलमान हैं, आपको नबी का मीनिंग नहीं आता है क्या? नबी क्या होता है? आप पूछ रहे कि नबी क्या होता है? नबी का बारे में सबने सुना हुआ कि नबी क्या होता है। नहीं, नबी किस धर्म के मुताबिक आप लोगों भाई? हिंदुइज्म में राम जो है वो हिंदुओं के अंदर राम का मुकाम है। हिंदुओं के अंदर नबी नहीं होते, इब्राहिमिक रिलीजन के अंदर नबी होते हैं, हम उसकी बात कर रहे हैं। अच्छा, ठीक है जी, नबी के कैरेक्टर को डिस्कस कर लेते हैं। तो सिर्फ कुरान ही के तहत क्यों कुरान के ही तहत क्यों बाइबल और बाकी चीजों को क्यों नहीं जो है वो डिस्कस कर रहे? अरे भाई, नबी का कैरेक्टर बात हो रही है, कुरान की बात नहीं हो रही। नबी का कैरेक्टर अगर कोई ऐसा कॉन्सेप्ट है कि अल्लाह का नेक बंदा होता है जिससे वो कम्युनिकेट करता है और लोगों को डायरेक्शन देता है, तो उसका कैरेक्टर कैसा होना चाहिए? सिंपल क्वेश्चन है, इतना कोई बुरा तो नहीं है। आप बोलो कि उसका वो सच बोलने वाला हो, वो रहम दे लो। भाई, मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि हाँ, मैं यही कह रहा हूँ, देखिए मेरा तो धर्म इस्लाम है,
اور اسلام 1,24,000 انبیاء کو مانتا ہے، جس طرح سورہ بقرہ میں آیا ہے کہ کیریکٹر پہ بات کریں مولوی صاحب، جی کیریکٹر پہ بات کریں نا، نبی کے کیریکٹر پہ. سر کریکٹر کو پہلے تمہید باندھے، انٹروڈکشن ہوگی تو آگے بات چلے گی نا. اچھا، کیریکٹر بتانے کے لیے پہلے تمہید باندھنی پڑے گی آدھے گھنٹے کی آپ کو. ہاں بالکل، جس طرح فار ایگزامپل میں آپ کو ایک بات بیان کرتا ہوں. لوط علیہ السلام کا کریکٹر ہے، اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. وائی محمد اونلی؟ میرے بھائی ہم اس پر ہم محمد کے بارے میں، آپ محمد کے بارے میں بتائیے نا. آپ کے منہ بولے نبی کا کیریکٹر کیا تھا بتائیے. نہیں سر نہیں، ایک تو یہ ہے کہ اپنا ذرا آپ کو اتنا تو اندازہ ہونا چاہیے. آپ ذرا سنو میرے بھائی، سنیے ذرا. یعنی آپ یہ ساری تمہید باندھنے کا، یہ ساری باتیں کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا نبی کیریکٹر لیس تھا، اس لیے اس کا کوئی کیریکٹر نہیں ہے. نہیں، میرا ایک نبی تھا سر. میرا کیا ایک نبی ہے؟ میرے بھائی 1,24,000 انبیاء ہے نا. اور صرف ہمارے آپ کرسچنس کو کیوں نہیں پکڑتے؟ میں آپ سے پیچھے ہاتھ ہو کر کیوں پڑے ہوئے؟ بھائی بات سن لیں. تو ہاتھ دھو کر تو جو ہے، کیونکہ یہ جو ہے پوری دنیا کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہیں، تو ظاہر بات ہے اس پر تو ہم سوال کریں گے نا. کیا مشکل ہے آپ کو اگر آپ کے نبی کے بارے میں ہم نے سوال کر دیا؟ مشکل کیا ہے؟ بات سن لیں. سر میرا ایک نبی نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ میں 1,24,000 انبیاء کو مانتا ہوں. مولوی صاحب سن لیں، آپ سن لینا. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ 1,24,000 پیغمبر آئے، تو آپ بتائیے کہ ان کا کیریکٹر آپ کی نظر میں کیسا ہونا چاہیے تھا؟ بس سمپل سی بات ہے. اگر وہی ہے جو تمام ہالی بکس میں، وہی ہے جو تمام ہالی بکس میں لکھا ہوا ہے. جی وہی ہے جو تمام ہالی بکس میں لکھا ہوا ہے. ویسے ہی کریکٹر آدم کا تھا، لوط کا تھا، سلیمان کا تھا، داؤد کا تھا، عیسیٰ کا تھا، مریم کا تھا. مسلمانوں کے نبی کے بارے میں قرآن کا لکھنے والا کیا ہے کہ وہ تو عورتوں کے جمگھٹے میں رہتا تھا. سر آپ ماشاءاللہ 20 سال کی تحقیق، آپ کو اتنا ہی نہیں پتا کہ مسلمانوں کا ایک نبی نہیں ہے. آپ اتنے جاہل ہیں کہ آپ کو یہ نہیں پتا کہ مسلمانوں کا ایک نبی نہیں، 1,24,000 نبی ہے. میرے بھائی ہم جو ہے قرآن میں جس نبی کے بارے میں جو کچھ ڈسکس کیا گیا، ہم اس کی بات کر رہے ہیں. سر ایک نبی کے بارے میں ڈسکس کیا گیا، کیا ایک نبی آپ کو پتا ہے کے بارے میں ڈسکس کیا گیا؟ آپ ذرا سنو یار، ذرا سن تو لو. آپ ادھر ادھر کیوں جاتے ہو؟ کوئی ایک جگہ ٹکے رہو نا. ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ قرآن میں جس نبی کے بارے میں کہا گیا ہے ان اراد النبی ان یستنکحھا، یہ جو خصوصیت ہے، یہ جو کیریکٹر ہے، اس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ یہ نبی جسے قرآن کا لکھنے والا اے نبی کہہ کر بلا رہا ہے، اے نبی، یعنی مطلب وہ جو بھی نبی قرآن کے لکھے جاتے وقت موجود تھا، اس کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یہ عورتوں کی جھرمٹ پہ رہتا ہے. اس کے لیے طرح طرح کی عورتیں چاہیے، ہر قسم کی عورتیں چاہیے. یہ قرآن کا لکھنے والا بتا رہا ہے، کہ میں تو نہیں کہہ رہا ہوں. اب یہ آیت دیکھیے، پوری کی پوری آیت میں نہیں، صرف اسی کے لیے یا رام چندر کو سیتا کی ضرورت تھی کہ نہیں تھی؟ میرے بھائی میں کسی اور کیسی باتیں کر رہے ہو یار؟ آپ کو بھوک لگتی ہے، آپ روٹی کھاتے ہو کیا؟ انسان یہاں عورتوں کے جھرمٹ میں رہنے والا وہ نبی ہے قرآن کے مطابق. نہیں، وہ رام نبی تھا کیا؟ رام کون تھا؟ ہمیں نہیں معلوم کیا کون تھا، ہم جاننا چاہتے ہیں قرآن کا نبی کون ہے. جی، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس اپنے نبی کے کیریکٹر کو بتانے کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے. گویا کہ آپ کا نبی میں کہہ رہا ہوں میں ایک نبی کو مانتا ہوں، میں 1,24,000 نبی کو مانتا ہوں. ان ساروں کے کریکٹر کو ڈسکس کیا جائے، ایک کو ڈسکس کر رہے ہیں. 24,000 کی کہانی قرآن میں نہیں ہے. میں بات کر رہا ہوں آپ کو کس نے کہا ہے؟ حضرت کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ ورسلہ. کہانی میرے بھائی آپ کو یہ بھی نہیں پتا، آپ جو آیت سر لا نفرق بین احد من رسول کہاں سے آ گیا؟ میرے بھائی آپ جو آیت جو ہے یہاں پر پڑھ رہے ہو، آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ اس کا کیا مطلب ہے. پتہ ہی نہیں آپ کو. حضرت مجھے الحمدللہ اچھے طریقے سے پتا. اب یہاں اب کیا پتا ہے بتائیے. یہ آیت اس وقت جو لکھی ہے، آپ اس کو پڑھیے، اس کے ایک ایک لفظ کا اس کا مطلب بتائیے.
ये या यो नबियों की बात कर रहे हैं। हाँ जी, सूरतुल। और आपको बड़े मजे की बात बताऊं, अभी आपने एक इल्जाम दिया हजरत, अभी आपने एक इल्जाम दिया कि मुसलमानों को ये आयत पढ़ाई नहीं जाती। हमारी 9th क्लास के बच्चे को, 9th स्टैंडर्ड के बच्चे को आयत पढ़ा दी जाती। हमने ऐसा कभी भी नहीं कहा। हमने ये कहा कि सर आप रिकॉर्डिंग देखिए, आम तौर पर ये आखिरी पारे की, आप रिकॉर्डिंग देखिए, आप झूठे साबित होंगे इंशाल्लाह। आप फिरे तो ना बात से, आप कह रहे हैं बच्चों को पढ़ाई नहीं जाती। मैंने ऐसा नहीं कहा। अब देख लें आप, जो है ये सर आप रिकॉर्डिंग देखें, आप रिकॉर्डिंग देखें। अभी जनता के सामने दूध का दूध पानी का पानी ना हुआ। पहली बात तो आपको झूठा मैंने साबित कर दिया। अभी आप जरा रुकते भी, आप सिर्फ बोलते रहेंगे। आपके पास जी मैं अपने मुंह बोले नबी को, यानी उसके कैरेक्टर को साबित करने के लिए सिरे से कोई दलील नहीं है। इसका यही मतलब निकल रहा है कि आपका मुंह बोला नबी कैरेक्टरलेस था। मैं नहीं किया, मैं आपकी बहन पे नहीं किया, मैं आपके घर पे नहीं गया। आप मेरे नबी के बारे में एहतराम से बात करेंगे तो मैं के बारे में बात कर रहा हूँ जिससे कुरान मेरे तो एहतराम करें। मैं सिर्फ कुरान की बात करता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, मैं मान गया। सिर्फ कुरान की बात करता हूँ। हाँ, मानो। कुरान के मुताबिक, कुरान के मतन के मुताबिक मुसलमानों का जो मुंह बोला नबी है, उसके बारे में कुरान जो कुछ कहता है, एक नबी नहीं है, एक नबी नहीं है सर, 1,24,000 अंबिया ऐ नबी जिस किसी को कहा गया, मैंने उसके बारे में बताया। अब ये कौन था, या आप फैसला करें। इसमें एक नबी का जिक्र है, इसमें एक नबी का जिक्र है। या अय्युहन नबी, या अय्युहल अंबिया कहा गया है, या अय्युहन नबी ज़ाहिर बात है वाहिद का सिगा है। बताएं, लका वाहिद का सिगा है, अज़वाजका वाहिद का सिगा है, यमीनु का वाहिद का, सारे के सारे वाहिद के सिगे हैं। जी हाँ, जितनी जमीनें वाहिद की हैं। अब आप कह रहे हैं कि अंबिया, हालांकि अंबिया का जिक्र नहीं है, ऐ नबी कहा गया है। जी हाँ जी, मैंने क्या गलत कहा बताइए। अब मैं आपसे आप इधर करना चाहें, आप इस आयत के बारे में बताएं, इसमें क्या कहा गया। सुलेमान अलैहिस्सलाम की कितनी बीवियां थी? दाऊद अलैहिस्सलाम की कितनी बीवियां थी? और बाइबल में क्या लिखा हुआ है लूत अलैहिस्सलाम के बारे में? ये कुरान में नहीं है, कुरान में नहीं है। सर बाइबल में क्या है? आप फिर बाइबल को क्यों नहीं डिस्कस करते? करें तो सही, क्रिश्चियन आपको पकड़ना नहीं, मैं आपको बताऊं। आपको पता, आप हमारे पीछे पड़े। मैं कुरान पर, आप जरा रुकिए। मैं बाइबल पर या किसी और किताब पर डिस्कस इसलिए नहीं करता हूं क्योंकि इस बाइबल ने या किसी और किताब ने मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ा, लेकिन इस किताब ने जिसे कुरान कहा जाता है, कुछ नहीं बिगाड़ा। अंग्रेजों ने आपके साथ क्या अच्छा किया? कुछ नहीं बिगाड़ा। अंग्रेजों ने आपके कितने लोगों को जो है वो क्रिश्चियन कर दिया। दुनिया का जो कुछ बिगाड़ा है किसी सर वजूद क्या बिगाड़ा है? अंग्रेजों ने क्या किया आपके साथ? आप तो अपनी हिस्ट्री से जो है मतलब आपको अपनी हिस्ट्री का नहीं पता। 1857 में आपके साथ क्या किया गया अंदर? आपको ये नहीं पता क्रिश्चियन ने आपके साथ क्या किया? आप सिर्फ मुसलमानों के पीछे पड़े हो। अरे यार पीछे अल्हम्दुलिल्लाह है। अब मैं डिफेंड करता हूँ सर। हाँ, क्या डिफेंड करते? बोलिए। हाँ, अब इंशाल्लाह इस आयत का जो है जी बताइए, बोलिए। मेरे नबी का कैरेक्टर बिल्कुल इसी तरह पाक था और इसी तरह हयादार था जिस तरह एक हमारी लड़की का हयादार कैरेक्टर होता है। तो ये इस आयत में क्या है बताइए, इस आयत में क्या है बताइए। और तमाम अंबिया का जिस नबी का जिक्र किया गया है उसके कैरेक्टर के बारे में पूछ रहा हूँ, बताइए। अल्लाह ने अपने अंबिया अलैहिस्सलाम को कुछ स्पेशल अख्तियारात दिए होते हैं, जिस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम की 99 बीवियां थी। मेरे भाई, सुलेमान अलैहिस्सलाम की 99 बीवियां थी। अरे यार, और आखिरी नबी को भी अल्लाह ने स्पेशल अख्तियारात दिए हुए हैं। मेरे भाई ये है, इस आयत में नबी का जो कैरेक्टर बताया गया है वो औरत जो क्या बताया गया? अपने मेरी बात सुनिए, सुन तो लीजिए ना। जी। वो मोमिन औरत जो अपने आप को हिबा कर दे नबी के लिए, तो नबी अगर उसके सेक्स करना चाहे तो ये स्पेशल बेनिफिट, ये स्पेशल क्वालिटी, ये स्पेशल जो है जो रियायत, आपके ख्याल में जो कंसेशन है, ये सिर्फ जो है नबी के लिए है, मोमिन के लिए नहीं है। नबी जो है यहाँ पर पूरे औरतों के झुरमुट में बैठता है। इसको तरह तरह की औरतें चाहिए, तरह तरह की दुनिया चाहिए, तरह तरह की जो है बहनें चाहिए। सिर्फ एक नबी या बाइबल के नबिया भी? मेरे भाई मैं कुरान की बात कर रहा हूँ। सर मैं कह रहा हूँ बाकी नबियों को भी माने, फिर बात होगी कि सिर्फ एक नबी नहीं था,
बाइबल में भी ये बातें लिखी हुई। मेरे भाई, मैं कुरान की बात करता हूँ, पूरी दुनिया जानती है। क्यों बात करते हैं सर? ये तो दोगलापन है ना आपका। जाहिर बात, मैं किसी और के बारे में नहीं जानता ना, नहीं जानता मैं। सर तो जाने ना, मैं आपको बता रहा हूँ, जानता हूँ, मैं कुरान जानता हूँ, कुरान के बारे में लिखी हुई है। आप अपने 1000 उलमा को ले गया, उनके लिए मैं अकेला काफी हूँ। 1000 उलमा के लिए मैं अकेला काफी। आप मेरे सामने नहीं टिक के बैठ रहे। कुरान पर बात करें, तो आपने झूठ बोला। आप कुरान पर बात करें, एक आयत में जो कुरान पे आ जाए, बताए। बताइए, बोलिए, बताइए। हाँ, अच्छा, अब आप मुझे ये बात बताएं कि अगर कोई खातून, एक औरत खुद एक आदमी के पास जाकर उससे निकाह कर लेती है, तो इसमें क्या गलत है? निकाह कहाँ है? निकाह कहाँ है? जो हिबा, हाँ, अगर हिबा भी कर लेती है, अच्छा, अब हिबा भी कर लेती है, हाँ, अब हिबा भी कर लेती है, तो ये अगर स्पेशल इख्तियार अल्लाह पाक ने दिया है, तो इसमें आपको क्या एतराज है? नबी को क्यों? ये तो सारी लेकिन निकाह करने का इख्तियार तो हर मोमिन को है। नबी और आम बंदे में कोई फर्क नहीं है भाई, कोई वो नहीं है, डिफरेंस नहीं है। नबी किसी से भी सेक्स कर सकता है, आम आदमी नहीं कर सकता, हम यही तो कह रहे हैं ना। लेकिन अच्छा, आप मुझे एक और बात बताएं, ये 50-60 साल के बाद क्यों कर सकता है? नबी उसके साथ सेक्स कर सकता है, ये नबी कहलाता है। 54 साल की उम्र में क्यों कर सकता है? अब आए आफ्टर 54 years, before 40 50 years he didn't marry even a single lady. मेरे भाई, एक खातून से उनकी शादी थी, खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। मैं खदीजा की कहानी मुझे नहीं सुननी है सर, मुझे कहानियां नहीं सुननी है सर। आप कंटेक्चुअल पॉइंट से तो देखें ना, आप कंटेक्चुअल पॉइंट से तो देखें। आयत पर बात करें, आप कंटेक्स्ट तो देखें, कुरान पर बात करनी है सर। इसका आप मुझे कंटेक्स्ट बता दें, आप इसका मुझे कंटेक्स्ट बता दें बस। सर कहानियां क्या सर, एक कंटेक्स्ट होता है, पूरा वाक्य होता है पीछे। सुनिए, मुझे कहानियां नहीं चाहिए। हाँ, मैं इस जिस तरह वही वैसी कहानियां नहीं चाहिए जैसी हिंदू किताबों में लिखी हुई है। मेरे भाई, किसी और की कहानियों से मेरा कोई लेना देना नहीं है ना। आपके मुंह बोले नबी के बारे में आपके पास कैरेक्टरलेस है, आपके पास जो है साबित करने के लिए कुछ भी नहीं है। हमारा नबी है, हमारे कैरेक्टरलेस है, इसलिए आपके पास उसके कैरेक्टर को साबित करने के लिए कोई दलील नहीं है। ये आपका दावा है, इसकी दलील कोई नहीं है आपके पास। साबित कीजिए ना, आप साबित कीजिए इस आयत की बुनियाद पर। सचवाला जी ठहरिए, इस तरह तो आराम वो बात करेंगे आप, जो देखो सही बात बनती भी नहीं है। आप उनसे कह रहे हैं कि दावा है, तो आपने जो दावा किया है 1,24,000 पैगंबर का, इसका तो कोई सेंस भी नहीं बनता। इसकी कैलकुलेशन कर लो भी तो नहीं बनती, इसका हिस्टोरिकल भी प्रूफ नहीं मिलता भाई। अच्छा, मेरे आप क्या कहते हैं कि अंबिया बहुत बड़ी तादाद में नहीं है? नहीं, मुझे बात सुनने दे। 1,24,000 बहुत बड़ी तादाद होती है भाई मेरे, और वो एक ही एरिया में भी आए। अच्छा, दूसरी बात आपने बोला कि 1,000 सुलेमान की ये जो स्टोरी आपने उठाई हुई है, आपने कभी नहीं सोचा, आपको इस्लाम में उन्होंने बता दी कहानी और आप मान गए, आपकी ब्रेन वॉशिंग यंग एज में हो गई। अगर उसकी 1,000 नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बाइबल में पढ़ी हुई है, ब्रेन वॉशिंग नहीं, तभी मैं आपसे बात कर रहा हूं। सुने बात सुने। 1,000 अगर सुलेमान की बीवी थी, तो अगर सुलेमान रोज भी सेक्स करे ना, तो उसके 3 साल बाद बारी आती है एक बीवी की। तो क्या ये आप सच मानते हैं कि वाकया उसकी 1,000 बीवी थी? ये कहानियां बनाई हुई हैं यहूदियों की। वो जो कहानियां लिखते हैं बाद में लोग, वो जो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन होती है उसके ऊपर जिस तरह तफसीर लिखी जाती है या एक्सपेंशन की जाती है, उस तरीके की ये कहानियां हैं। और यहूदी लोग इस तरह की कहानियां लिखते थे, और ये बात रियलिस्टिक। भाई आप माकूल शख्स लग रहे हैं, ये चीज क्या बाइबल में नहीं इसका तज़किरा? कैसे आंखें बंद करके उसको क्यों मान रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा, आप क्यों मान रहे हैं उसको? सर मैं कह रहा हूं कि अगर आपने एक नबी के कैरेक्टर को डिस्कस करना, तो व्हाई नॉट ऑल ऑफ द। ठीक है, आप गौर से बात सुने, आप ठीक है आप गौर से सुन ले बात। सवाल ये रखा गया है कि देखो कि एक नबी का जेनेरिक क्वेश्चन है, जैसे आप बोलते हो कि एक इंसान के अंदर क्या खूबी है, अच्छे इंसान के अंदर क्या खूबी होनी चाहिए। सवाल ये रखा गया है, बात ये सुन लेना। आपने कहा कि 1,24,000 पैगंबर है, तो हम बोलते हैं कि अच्छा, एक जो पैगंबर होता है उसका कैरेक्टर कैसा होना चाहिए? ये तो सिंपल क्वेश्चन है ना। हमने ये भी नहीं उस वक्त कहा कि एक प्रॉफेट मोहम्मद का कैरेक्टर।
آپ ہمیں پہلے بتائیں کہ ایک نبی کا کریکٹر کیا، اس میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے. سمپل سوال ہے، کوئی ٹیڑھا سوال نہیں ہے اس میں، کچھ وہ نہیں ہے. آپ یہ بتائیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ اس کو وہ جو آپ سٹینڈرڈ بنائیں گے اس کے اگینسٹ آپ کے پرافٹ محمد کو جو فائنل ہے، جو سب سے اعلیٰ ہیں، جن کے لیے کائنات بنائے گی، ہم اس کا سٹینڈرڈ رکھ کے دیکھیں گے کہ آپ کے بتائے ہوئے سٹینڈرڈ پہ وہ فٹ بیٹھتے ہیں کہ نہیں بیٹھتے. بس اتنی سی بات ہے. آپ بول رہے ہیں کہ اس کا نام کیوں نہیں دے رہے، لوط کا نام کیوں نہیں دے رہے، اس کا آپ اس کو کنفیوز کر رہے ہیں باتوں. اب 1,24,000 ہیں، لوط کے بارے میں لوگوں نے باتیں بنائی ہوئی ہیں، ابراہیم کے بارے میں بھی باتیں ہیں، ہر ڈفرنٹ سٹوریز ہے، اور ان کے کیریکٹرسٹک سب کے ڈفرنٹ ہے، ایک جیسے نہیں ہے. اگر عیسیٰ نے تو اس نے تو شادی بھی نہیں کی ہے، ٹھیک ہے، عیسیٰ نے تو ایک بندے کو قتل بھی نہیں کیا، پھر تو کیسے پتا چلے گا ہمیں؟ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کے ذہن میں ایک جو نبی ہے اس کا کیا کیریکٹر ہونا چاہیے. آپ اتنا بتا نہیں سکتے ہمیں، پتہ نہیں کیوں. سر میں عرض کر دیتا ہوں، عرض کروں، اجازت جی بولیں، میں ہو گیا ہوں، آپ بولیں. جی ایک نبی کا کریکٹر وہی ہونا چاہیے جو قرآن میں اللہ پاک نے بیان کیا. بس یہ میرا جواب ہے. نہیں تو آپ نہیں بتائیں گے کہ اس کو رحم دل ہونا چاہیے، آپ نہیں بتائیں گے کہ نہیں؟ جو کریکٹر اللہ پاک نے قرآن میں بیان کیا وہ ہونا چاہیے. ہوگا وہ اپنی ذات کی قربانی دینے والا ہوگا، اثار کرنے والا ہوگا. آپ کچھ نہیں بتانا چاہتے، آپ کے پاس الفاظ کی کمی ہے کیا؟ سر میں کہہ رہا ہوں کہ جو آپ لوگوں نے ماشاءاللہ قرآن پڑھا ہوا ہے، جو قرآن میں نبی کا کریکٹر ہے وہ کریکٹر ہی میں مانتا ہوں. قرآن میں کیا کیریکٹر ہے میں بتا دوں آپ کو، قرآن میں کیا کیریکٹر بتا دوں. ہاں بالکل ہے، اس کو میں مانتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے جی، ذرا نکالیے یہ آیت بھائی. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن وما ملکت یمینک مما آفاء اللہ علیک وبنات عمک وبنات عماتک وبنات خالک وبنات خالاتک اللاتی هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. ٹھیک ہے بالکل. اچھا اس میں یعنی کہ اس پہ جو قرآن کا نبی ہے، یہ اس آیت سے تو یہی ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ عورتوں کے جھرمٹ میں رہتا ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو مجھے میری بات کو غلط بتائیں. ہاں میں بس یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ قرآن کی اس آیت کو اگر آپ لیں تو اس آیت میں اللہ کے نبی کو اجازت دے دی گئی ہے کہ آپ کن کن سے نکاح کر سکتے ہیں. مثلاً یہ ہے کہ اس میں نکاح کر سکتے ہیں کہاں ہے؟ وہ بناتی عمک و بناتی عماتک، سنیے میں بتاتا ہوں. وہ بناتی عمک و بناتی عماتک و بناتی خالک و بناتی خالاتک اللاتی ہاجرن معک، اس میں نکاح کا لفظ کہاں ہے؟ اچھا اس سے آگے ہے نا سر. نہیں اچھا نہیں، اس آیت میں کہاں ہے؟ مؤمنتن سہل للنبی، وامرأۃ مؤمنۃ جو ہے وہ اس میں اصل میں 4 کیٹیگریز بتائی. میں وہ بھی آ رہا ہوں، آپ سنیے ذرا. یہ اس میں 4 کیٹیگریز بتائی گئی ہیں. ایک تو وہ عورتیں وہ بیویاں جن کی تم نے اجرت دے ڈالی، بالکل، جس کی جو ہے قیمت تم نے مزدوری دے ڈالی، ایک تو وہ کیٹیگری ہے. دوسری کیٹیگری ان لونڈیوں کی ہیں جو تمہیں جو ہے اللہ نے لوٹ مار کے طور پر جو ہے تمہیں دی ہیں، ٹھیک ہے. اور تیسری کیٹیگری کیا ہے کہ تمہاری چچا کی بیٹیاں لوٹ مار کے طور پہ آپ نے غلط لکھا ہے سر. اچھا ٹھیک ہے، آپ جو بھی کہیں تم نے جو بھی ہے اس کا مطلب وہی جو آپ کے ہاتھ کا مال ہے. آپ ترجمے میں خیانت نہ کریں، آپ ترجمے میں خیانت نہ کریں، میں آپ کو نہیں کرنے دوں. مما آفا اللہ علیہ، ملکت ایمان بیمینی کا دائیں ہاتھ کے مال ہے، یہ اس کا ترجمہ ہے. مال نہیں ہے، مال نہیں ہے یہاں پر. یہ جو ہے تمہاری رائٹ نہیں بیمینی کا کیا مطلب ہے؟ بھی یمینی کا نہیں ہے یہاں پر، وما ملکت یمینو کا ہے. بالکل. تو آپ خیانت کیوں کر رہے ہیں؟ آپ نے ترجمہ کیوں تو خیانت کیا کریں؟ میں بھی وہی کہہ رہا ہوں. اب آپ کو پتہ لگے آپ ترجمہ تبدیل کرتے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دے. لونڈیا ہی تو ہے نا، یہ لونڈیا نہیں ہے. آگے بولیں. ما ملکت ایمانو کا جو ہے مطلب یہ لونڈیا نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے لونڈیا ہے نہیں ہے؟ لونڈیا ہے نا؟ لونڈیا ہے، لیکن آپ نے اس کا ترجمہ یہاں پر غلط کیا. ہم بھی تو وہی کہہ رہے ہیں. پہلا آپ نے ترجمہ غلط کیا تھا، اپنا بھول شامل کیا. آپ ذرا سنیے بھائی، لونڈیاں کہاں سے؟ آسمان سے آتی ہیں یا جو ہے جنگ میں ملتی ہیں؟ کہاں سے ملتی ہیں؟ کفار میں نہیں ملتی. سر آپ نے ترجمہ کرنا تھا، آپ ترجمہ کرتے، آپ اپنی ڈنڈی نہ مارتے.
मेरे भाई माल गनीमत क्या है? आप अपनी डंडी ना मारते, बोलिए ना, माल गनीमत क्या सर? होता माल है? गनीमत का यहाँ पे तस्करा नहीं है, मलकत बियमीनी का तस्करा, मिम्मा आपा मुझे मलकत बियमीनी का तस्करा है। मेरे भाई लौंडी कहाँ से मिलती है? आसमान से आती है सर। लौंडी कई जगहों से मिलती थी उस जमाने में, आपको विरासत से भी मिल जाती थी, आपको बाजार से भी मिल जाती। तो आपके नबी को कौन सी, सुनिए, आपके नबी को कौन सी विरासत में मिली थी? कौन सी विरासत में मिली थी? उनके बाप दादा से? कहां से मिली थी? बोलिए, बोलिए ना, क्या हो गया? चले ये तो इशू नहीं है। मैं आपको ये कह रहा हूं, मलकत बियमीनी का तर्जुमा आप ठीक करें। मैं कर चुका हूं तर्जुमा। मैंने ये कहा कि इसमें 4 कैटेगरीज बताई गई हैं। एक तो वो औरतें जो जिनकी तुमने जो है इनकी उजरत दे डाली, दूसरी वो जो लौंडियां, तीसरी जो है चचा की बेटियां, फूफियों की बेटियां, मामू की बेटियां और जो है खालाओं की बेटियां। इसके लिए इनके ये तीसरी कैटेगरी के निकाह का लफ्ज नहीं है, निकाह का लफ्ज नहीं है। उसमें सिर्फ यह है अल्लती हाजर नमा का है, जो तुम्हारे साथ हिजरत की है, बस इतना। इसमें निकाह का लफ्ज क्या नबी ने इन सारी, मेरे भाई मैं लेकिन की बात मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ, यहाँ लेकिन का लफ्ज नहीं, हिजरत कर गई, बिल्कुल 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 मेरे भाई। इसमें पूरी आयत में लेकिन का लफ्ज बिल्कुल नहीं है, आप लेकिन का लफ्ज न डालिए। मैं तीसरी कैटेगरी भी बयान कर दिया। चौथी कैटेगरी क्या है? वो मोमिन औरत जो अपने आप को पेश कर दे नबी के लिए, और अगर नबी भी उसके साथ सेक्स करना चाहे तो ये स्पेशल कंसेशन है, सिर्फ तुम्हारे लिए, मोमिन के लिए नहीं है। बात खत्म, बात खत्म। हाँ। क्या मैंने गलत कहा? तर्जुमा को बताइए। हाँ। मैंने गलत कहा? हाँ। बताइए, बोलिए बोलिए। नहीं, गलत क्या हो गया? गलत। यस्तन की हा का क्या मतलब है? यस्तन की हा का क्या मतलब है? ये बताइए, अन निकाह क्या होता है? सेक्स नहीं होता, सेक्स नहीं होता, सेक्स नहीं होता। यस्तन की हा का क्या मतलब है मेरे भाई? आप मुझे बताइए निकाह का क्या मतलब, मुझे बताइए। यस्तन की हा का निकाह करना चाहे, निकाह करना चाहे, निकाह का इरादा करना चाहे, आपको अरबी आती है, इस पर गुफ्तगू कर ले थोड़ी सी। यस्तन के हा का मतलब, अरे रुको, आप अवाम आपके सामने जाहिल बैठी हुई, आप उसको फुतू लगा रहे हैं। आप अरे रुकते नहीं यार, भागे जा रहे हो। रुको, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मेरी बात सुन तो लो। अच्छा सुनिए मेरे भाई, आप ये फरमा रहे हैं कि ये निकाह है, तो अगर ये वाकई निकाह है तो ऐसी सूरत में सुनिए जरा, अगर ये वाकई निकाह है तो ये स्पेशल कंसेशन क्यों? ये तो जो है हर मोमिन के लिए हो सकता है कि भाई कोई भी शख्स, सुनिए मेरी बात पूरी सुन ले, मेरी बात सुनो यार जरा पहले। अगर एक लड़की एक लड़के से ये कहे कि भाई मैं अपने आप को तुम्हारे लिए पेश करती हूँ, और वो लड़का कहेगा ठीक है मैं तुम्हारे साथ निकाह कर लेता हूँ, तो ये क्या ये इसकी इजाजत नहीं है? इजाजत नहीं है। तो यहाँ ये स्पेशल खालिसतन लगा क्यों आया है? क्यों आया है ये? आप मुझे बताएं यस्तन की हा का क्या मतलब? मेरे भाई मैं आपको मेरे भाई मैं आपको तराजुम दिखा देता हूं सर। मैं तफसीर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। इस आयत में जो अल्फाज हैं, अल्फाज का जो सियाक व सबाक है, अल्फाज का जो है जो माना व मफहूम, खुद ये आयत तय कर रही है। इस आयत में कुरान का लिखने वाला ये बता रहा है कि ये स्पेशल कंसेशन है सिर्फ मोमिन, सिर्फ नबी के लिए, मोमिन के लिए नहीं। सिर्फ एक नबी के लिए, सारों के लिए, या सिर्फ इनके लिए? किसके लिए? हाजिर नबी के लिए। सारे नबी की बात नहीं हो रही, सिर्फ नबी की बात हो रही है मेरे भाई। ये सिर्फ एक नबी तो इसका मतलब ये है कि आप मानते हैं कि बाकी अंबिया को कंसेशन हासिल नहीं थी? अरे मेरे भाई, बाकी नबियों की बात भी मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं इस नबी की बात कर रहा हूँ जो यहाँ पर जो है मज़कूर है। अरे यार नहीं, बात ये है कि नबियों का तमाम का करैक्टर देखता है, एक को नहीं पकड़ा जाएगा। अपने कैरेक्टरलेस नबी को कैरेक्टर, सर एक नहीं होगा ना, फिर सारे होंगे। कोई दलील नहीं, एक नहीं होगा फिर सारे होंगे, फिर जाहिर बात सारे होंगे। सारे ऐसी हैं, सच वाला जी सारे क्रिश्चियन के सारे नबियों को आपने आउट कर दिया। आप जरा सुनिए मेरी बात। अगर आपको ये कहने से अगर सुकून मिलता है तो मैं ये कहूंगा, डंके के चोट पे कहूंगा कि नबी शोबदाबाज होते हैं। नबी ऐसे ही होते हैं जो कुरान का लिखने वाला बताता है। जाहिर बात है कुरान का लिखने वाला हर नबी के बारे में उसका कैरेक्टर यही बता रहा है।
ایسا شخص جس کے کیریکٹر ہوں وہ نبی ہوتا ہے. جو صرف قرآن کا لکھنے والا ہے، بائبل اور تورات کا لکھنے والا بھی؟ میرے بھائی جہاں جہاں نبی سب ایسے ہیں. قرآن کا یا بائبل اور تورات کا بھی؟ جتنے نبی ہیں سب ایسے ہی ہیں. اچھا، یعنی کہ تمام آسمانی کتابیں ابراہیمک ریلیجنز کے بارے میں؟ میرے بھائی آسمان سے کتابیں نہیں آتی، آسمان سے نہیں، ساری کتابیں زمین پر لکھی جاتی ہیں. لکھنے والے انسانی ہاتھ ہوتے ہیں. چاہے بائبل ہو، چاہے تورات ہو، انجیل ہو، قرآن ہو، سب بھی ہو. ہر کتاب کو انسان لکھتا ہے، زمین پر لکھتا ہے. آسمان سے کچھ بھی نہیں آتا. آسمان سے پانی کے قطرے گرتے ہیں، یا جو ہے یا پرندوں کا گو گرتا ہے، اور کچھ بھی نہیں گرتا. سمجھے؟ سمجھ آئی بات نہیں آئی؟ چلیے، وہ آپ پر گرتا ہوگا، میرے کو الحمدللہ ابھی تک نہیں گرا. اچھا چلے ٹھیک ہے. اب ہو گئی بات. آپ کے نبی کا کیریکٹر دنیا کے سامنے آ گیا. سنیے اب آپ دوسروں کو بھی نہیں دیکھیں، آپ کا کریکٹر آ گیا. آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ نے مجھے مطلب نہیں بتایا. میں نے بتا دیا نا، نکاح کرنے کا مطلب سیکس کرنا ہے. سچ والا جی ان کو بولیں کہ اچھا، آپ جا کے یہ آپ نے کہاں سے لے لیا؟ یہ آپ نے کہاں سے لیا؟ سنے بھائی، آپ خود اصول بنا کر خود قرآن کو انٹرپریٹ کر رہے ہیں، اور خود پبلک کے سامنے کر رہے ہیں، اور خود ایک فیصلہ کر رہے ہیں. خود ہی جوری ہیں، خود ہی جج ہیں. سنے آپ ابھی اور ایک اتنی بڑی خلقت کے نبی کو آپ بکواس کر رہے ہیں اس کے بارے میں. نہیں، سنے کس نے اختیار دیا آپ کو؟ آپ کو ہاں کا مطلب نہیں آتا، ایک مطلب نہیں آتا عوام کے سامنے ثابت ہو گیا. آپ مینر چیک کر لینا، آپ خود چیک کر لینا. آپ کے پاس انٹرنیٹ کمپیوٹر ہے، خود چیک کر لینا. عربی میں جا کے دیکھ لیں آپ. کمپیوٹر نہیں، الحمدللہ 26 تفاسیر کھلی ہوئی ہے میرے ساتھ. نہیں، آپ کیا لگو سمجھتے ہیں؟ نکاح کا میننگ چیک خود کیوں نہیں کر لیتے آپ؟ پائرٹ اسٹون صاحب، میں کچھ کہہ سکتا ہوں کیا یہ ان سے، مولوی صاحب سے؟ جی ہاں بولیے. جی مولوی صاحب، بات یہ کہ آپ معقول آدمی لگتے ہیں، آپ بات کریں. لیکن میں آپ کو پہلے ہی بتا دوں، میں ایکس مسلم بھی ہوں. تو کوئی مسئلہ نہیں. جی دیکھیے، یس تنکحہ کا جو آپ کہہ رہے ہیں مطلب جو ہے وہ نکاح سے ہی یہ نکلا ہے لفظ. ٹھیک ہے، اس کا مطلب نکاح ہی ہے. ٹھیک ہے، یہ بالکل بات درست ہے آپ کی. لیکن آپ دو باتیں سمجھ نہیں پا رہے ہیں جو کہ سچ والا نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی. انہوں نے بتایا آپ کو کہ نکاح کا مطلب کیا ہوتا ہے. نکاح کا مطلب سیکس ہوتا ہے، اس کا مطلب شادی نہیں ہوتا. دیکھیں، دو مختلف چیزیں ہیں، شادی بالکل اور ہوتا ہے. سیکس. ہاں ظاہر ہے، آپ اور میں جو موجود ہے یہ سیکس کی وجہ سے موجود ہے. سن تو لیجیے یار، کہاں پہنچتے ہو؟ سن تو لیجیے. یہ پوری بات تو نہیں ہے سر. نہیں مولوی صاحب، حضرت بات تو سن لیں پوری. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیکس اور شادی میں فرق ہے؟ سر ایک اللہ پاک نے ایک طریقہ کار متعین کیا ہوا ہے سیکس کرنے کے لیے. اور پوچھ رہا ہوں کہ سیکس اور شادی میں فرق ہے کہ نہیں. میں آپ سے صرف یہ پوچھ رہا ہوں. میں دیکھیں، میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. ایک لڑکی مجھے ملی، مجھے اچھی لگی، میں نے اس کا سیکس کر لیا. یہ شادی تو نہیں ہوئی نا. لیکن ایک لڑکی مجھے اچھی لگی، میں نے اس کی زندگی بھر گزارنے کے لیے اس سے نکاح کیا یا شادی کی یا جو کچھ بھی کیا، اس کا میں اس کا رہتا بھی ہوں، وہ میرے ساتھ رہتی ہے، میں بچے بھی ہیں. فرق نظر آ گیا آپ کو شادی کا اور سیکس کا؟ یہی فرق ہے نا. ون نائٹ اسٹینڈ کا نام سنا ہوگا آپ نے. ون نائٹ اسٹینڈ یہ ہوگا کہ مجھ کو وہ مجھے اچھی لگی، میں اس کو اچھا لگا، ہم نے سیکس کر لیا، دیٹس اٹ، ڈن. یہاں پہ بات ہو رہی ہے نکاح کی. نکاح کا مطلب سیکس ہوتی ہے، شادی نہیں ہوتی. آپ مجھے پورے قرآن میں کہیں بھی دکھا دیں کہ شادی کے لیے نکاح کا لفظ استعمال ہوا ہے. پہلی بات تو یہ آپ نہیں دکھا پائیں گے، ایسا کوئی نہیں ورڈ ملے گا. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں پھر یہاں پہ آپ سن تو لیجیے. پھر ایک اور بات غور کیجیے. آپ اوپر 3 جو شرائط بیان کی گئی کہ نبی کے لیے کون سی عورتیں جائز ہیں. اس میں پہلی عورتیں کون ہیں؟ جو شادی ہیں، جس کو شادی آپ کہتے ہیں، اجورہن، جن کی آپ نے اجرت یا مہر ادا کر دیا. مہر میں کہہ رہا ہوں، ویسے مہر اس میں لکھا نہیں ہے، اجرت لکھی ہے. چلو، اجرت آپ نے ادا کر دی، ان کی مہر ادا کر دیا. میں آپ کے لفظوں میں کہہ دیتا ہوں، مہر ادا کیا. وہ عورتیں کون ہوئی؟ شادی شدہ عورتیں، شادی ہو گئی ان سے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جو عورتیں آ رہی ہیں وہ ہے ملک یمین، ماملکت. آپ کو جو آپ کے اس میں کہہ دیتا ہوں کہ جو لونڈی آپ کو ملی، اب کیسے ملی ہیں وہ آپ کے لیے جائز ہے. یہ دوسری شرط ہو گئی، دوسری کنڈیشن ہو گئی، مطلب دوسری کیٹیگری ہو گئی. تیسری کیٹیگری جو ہے وہ یہ کہ جو عورت اپنے آپ کو ہبا کر دے نبی کو، اور نبی اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہیں. یہاں پہ نکاح کیوں استعمال ہوا؟ اور یہ چیز صرف نبی کے لیے ہے. بات یہ آپ غور کریں اس میں کہ وہ جو اوپر کی شرائط جو ہیں، کوئی عورت اگر اپنا آپ کے پاس آ کے کہتی، کوئی مسلمان لڑکی کہ جناب میں آپ کو پسند کرتی ہوں، آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں، آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، آپ اگر اس سے شادی کر لیتے اس میں کیا بری بات ہے؟ یہ آپ کے لیے بالکل منع نہیں ہے. لیکن نبی وہاں پہ کہا یہ چیز صرف نبی کے لیے ہوگی.
اگر آپ اس کو شادی مان لیں تو اس کو اگر آپ شادی مان لیں تو بات بنے گی نہیں. یہ بات اسی وقت بنے گی جب اس کو نکاح کو سیکس مانے. اور نکاح کو سیکس ماننے کی میں آپ کو اور ایک بات بتا سکتا ہوں کہ آپ خود چیک کر لیجئے, اس کا ترجمہ یہی ہوتا ہے پہلی بات. اچھا حضرت یہ دیکھیں نا, یہ دیکھیں میں نے چیک کیا, میرے ہاتھ میں انڈیا کی ایک مفتی صاحب کی کتاب ہے قرآن کا ترجمہ. میں نے کاؤنٹر چیک کیا ہے, اس کے اندر لکھا ہوا ہے, میں پڑھ دیتا ہوں چونکہ یہ جو سچ والا صاحب ہے یہ ہمارے کوئی اوتھینٹک مفتی نہیں ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں تفسیر پڑھیں گے نا, میں آپ کو اب یہ اپنا یستن کی ہا کا ترجمہ پڑھ کے بتاتا ہوں ایک سیکنڈ حضرت. وہ ڈنڈی ماری بھی میں بتا رہا ہوں. بڑھیا سر, آپ لوگوں نے جو ماری ہے وہ ٹھیک ماری ہے, انہوں نے جو ماری ہے غلط ماری ہے, کیونکہ وہ آپ کے مطابق نہیں ہے. اب یہ دیکھیں نا لکھا ہوا ہے بشرطیہ کہ پیغمبر اس کو نکاح میں لانا چاہیں. وہ آپ کے مطابق ہے تو آپ اس کو مان رہے ہیں. اچھا آپ مجھے صرف ایک بات بتائیے. نہیں حضرت, اب بات یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو اوتھینٹک عربی جانتا ہے اور کوئی ایک بندے نے ڈنڈی ماری ہو, ساروں نے ڈنڈیاں ماری ہیں, ساروں نے ماری ہے. 2 کروڑ مسلمانوں, آپ اندازہ لگائیں 6 ارب لوگ ڈنڈیاں مار رہے ہیں. آپ کے نزدیک جتنے مسلمان ہیں, اربوں کی تعداد میں مسلمان ہیں, سارے ڈنڈیاں مار رہے ہیں. یار کیسی باتیں کرتے ہیں, یہ انسانیت تو نہیں ہے. آپ لوگ زیادہ عربی سے زیادہ بڑے یار آپ بات سن لیں نا, آپ بات تو سن لیں, بات سن لیں. آپ جا کے نکاح کا میننگ چیک کیوں نہیں کر لیتے خود؟ بالکل گوگل کر دیں. عالم کو چھوڑیں, عالم کو چھوڑیں, آپ چھوڑیں عالم کو. آپ لیکسیکون کسی بھی جگہ جا کے اس کو چیک کر لیں کہ نکاح کا میننگ کیا ہوتا ہے, آپ کی تسلی ہو جائے گی بس. میں نے مولوی صاحب میں نے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نکاح کا مطلب شادی نہیں ہوتا ہے, یہ آپ کا بالکل نہیں. نکاح مطلب سیکس ہوتا ہے, شادی نہیں ہوتا. اچھا میں آپ کو ایک حدیث پیش کرتا ہوں. سیکس ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایکس مسلم تھے, ہے نا, ایکس مسلم ہے نا جی. آپ کے والد والدہ نے نکاح کیا, وہ سیکس کیا صرف, انہوں نے نکاح نہیں کیا, شادی نہیں کی. کیا ہوا تھا نا, منقوحہ تھی آپ کی والدہ ان کی, وہ شادی کی. منقوحہ تھی نا, نکاح والے کو کیا کہتے ہیں, آپ کی والدہ آپ کے والد کی منقوحہ تھی کہ نہیں تھی. آپ بات سنیں, آپ کنفیوز ہو رہے ہیں. یہ لفظ ہمارے معاشرے میں عام ہے نکاح. سنیں آپ کو, اب بات سن لیجیے. آپ اس لیے کنفیوز ہو رہے ہیں کہ ہمارے سب کانٹیننٹ میں اس لفظ کو نکاح بولا جاتا ہے. اصل میں جا کے میننگ چیک کریں نکاح کا مطلب کیا ہوتا ہے. عرب لوگ جو ہے نکاح کا لفظ اس شادی کے لیے استعمال نہیں کرتے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ عرب لوگ اس کا مطلب جو ہے وہ نکاح میں نہیں لیتے. نکاح ایسے کیا ہے, آپ نے غور سے سنا نہیں, شادی کے لیے وہ نکاح کا لفظ استعمال نہیں کرتے. آپ عربوں کی جا کے دیکھ لیں ان کا جو رواج ہے. لیکن ہمارے سب کانٹیننٹ میں شادی کے لیے اس کو نکاح بولا جاتا ہے وہاں پہ. آپ مجھے بتائیں اسی پرنسپل کو لے لیں. میں مانتا ہوں آپ کی بات, میں مان لیتا ہوں, مجھے سوال کا جواب دیں. آپ نکاح کا میننگ جا کے چیک کیوں نہیں خود کرتے؟ آپ بولیں ہاں میں کر لیا ہے, میرے پاس ڈکشنری ہے سر. آپ مجھے ایک بات بتائیں, صرف ایک چیز کا جواب دیں. نکاح جو طلاق ہوتی ہے وہ شادی کے بعد ہوتی ہے یا نکاح کے بعد ہوتی ہے, سیکس کے بعد ہوتی ہے؟ طلاق جو ہوتی ہے شادی کے بعد ہوتی ہے. شادی کے بعد ہوتی ہے. جی ہاں. تو اگر میں آپ کو دکھا دوں کہ قرآن میں طلاق کو نکاح کے بعد لکھا ہوا ہے تو پھر آپ مان جائیں گے؟ اگر آپ کی بات مان لی جائے کہ نکاح صرف سیکس ہے اور قرآن میں طلاق کو نکاح کے بعد لکھا گیا ہے تو پھر اس چیز کو آپ کیا کہیں گے؟ اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں. اب قرآن تو عربک تھی نا, تو کوئی اعتراض تو کر سکتا تھا. اچھا ہمارے مولوی صاحب, میں آپ سے ایک بہت ہی سمپل سی بات آپ نے ڈنڈی ماری ہے سر, میرے بھائی, اور میں ڈنڈی پکڑی آپ کی بھی. میرے بھائی ذرا رکیے نا, میں ایک بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. آپ کی ساری کی ساری یہ بات کہ نکاح شادی تھی. ارے رکو, میں ذرا رک جاؤ تھوڑی دیر, ایک منٹ رک جاؤ. ہمیں ذرا وہ آیت نکالیے, 50ویں آیت نکالیں. جی ہاں آپ اس پر غور کریں, دیکھیے غور کیجیے. سر آپ کے ایک بندے کی بات کا میں جواب, نکاح سیکس نہیں ہوتا, نکاح سیکس نہیں ہوتا, نکاح کا مطلب شادی ہے. یہاں پہ آپ کو دکھایا ہے میں نے, قرآن کی آیت نمبر 48 اٹھا کے دیکھیں سورہ احزاب کی. ذرا رکو میرے بھائی, سنتے نہیں یار, ذرا میں کیا بتانا چاہتا ہوں, ذرا رکو یار, ذرا رکو. اتنا غصہ کیوں کر رہے ہو؟
नबी के बारे के कैरेक्टर नहीं के मैं बारे तो में नहीं तुम्हें अल्हम्दुलिल्लाह, इतने नाराज क्यों है तुम्हें? देखिए नहीं मैं इसमें जो किधर बात नाराज हूँ, मैं आप आपको जरा रुको, कैरेक्टर पे हंसी आ रही है। अरे यार सुन रुको लो जरा। अभी शांति से। देखिए वमराअतम मुमिनतन, ये जरा इन लफ्जों पर हमारे अहमद रजवी साहब, स्ट्रॉन्ग पायलट साहब और हमारे मौलवी साहब जरा गौर कीजिए, ये अल्फाज क्या हैं। इन वमराअतम मुमिनतन, और एक मोमिन औरत अगर वो पेश कर दे अपने आप को नबी के लिए, अगर नबी भी इरादा करे उसके साथ सेक्स करने का। अच्छा ये क्या है, करने का, सुनो मेरी बात सुनो यार, मेरी बात सुन करने तो ना का पहले। सर, आप डंडी मार रहे हैं। अरे मेरी बात सुनो, निकाह का लफ्ज है। मेरी बात सुनो यार, पहले मेरी बात सुनो पहले, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जी मैं सुन रहा हूँ कि अयस्तंकिहा खालिसतन लका मिन दुनिल मोमिनीन। अब आप जरा गौर कीजिए, अगर ये इस्तिंकाह, हजरत अभी सच का सच पानी का पानी हो जाता है। सुनते, अरे यार सुनो यार, लोगों के सामने स्क्रीन पे टाइप करके ये आदमी को देखें। जरा थोड़ी देर के लिए रुको यार, सुनते नहीं आप, कितनी बार बोल रहे हो, जरा मेरी बात तो कंप्लीट कर लो, पहले कंप्लीट सुन लो। देखिए मैं यहाँ पर जो पॉइंट आपको समझाना चाह रहा हूँ वो ये कि अगर ये सिर्फ नबी के लिए है, तो अब ये जिस तरह से मौलवी साहब फरमा रहे हैं कि ये निकाह है, निकाह का जो मतलब वो ले रहे हैं कि जो है बाकायदा एक ईजाब और कबूल, और जो है जिसमें महर तय किया जाता है, और बाकायदा जो है उसकी जिम्मेदारियां कबूल की जाती हैं, उसकी औलाद की, ये पूरे पैकेज को जो ये निकाह समझ रहे हैं, अगर वो ये इस माना में इस्तिंकाह है, इसका जो है मजदर क्या है, इस्तिंकाह। इस्तिंकाह का मतलब अगर ये जो जिस तरह से ये ले रहे हैं, तो ऐसा अगर होता तो खालिसतन लका क्यों आता भाई? ये निकाह तो किसी के लिए भी हो सकता है। मिसाल के तौर पर अब अगर एक लड़की मुझसे कहे कि जो है मैं अपने आप को तुम्हारे लिए पेश कर रही हूँ, ऐसी सूरत में मैं जो है उसके साथ जो है करने का दो काम है, या तो मैं उसके साथ सेक्स करूं, या फिर बाकायदा वो निकाह जिस माना में निकाह लिया जाता है, ये जो ले रहे हैं वो करूं। तो भाई निकाह जिस माना में आप ले रहे हैं वो तो किसी के लिए भी जायज है। ये स्पेशली जो है सिर्फ नबी के लिए क्यों है भाई? यहाँ स्पेशल जो अल्फाज आ रहे हैं ना, मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा, आप जरा गौर कीजिए, खालिसतन लका क्यों आ रहा है? अगर निकाह ही जो है जिस माना में आप ले रहे हैं वैसा होता तो ये फिर किसके लिए भी है? यानी खालिसतन लका मिन दुनिल मोमिनीन क्यों आता है? ये अल्फाज आखिर आए क्यों? इस पर जरा गौर कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट अल्फाज हैं। ये जो है निकाह अगर है तो फिर निकाह तो कोई भी कर सकता है। एक लड़की अगर आपने एक लड़के को पेश करे, तो लड़का बोले मैं तुमसे निकाह कर लूंगा, तो ये तो किसी वक्त भी हर वक्त जायज है। लेकिन यहाँ जो अल्फाज हैं खालिसतन लका मिन दुनिल मोमिनीन, इसका मतलब ये स्पेशल जो कंसेशन है, ये जो रियायत है सिर्फ और सिर्फ नबी को हासिल है, ये दूसरे मोमिनीन को नहीं है। मैं दरअसल ये बताना चाह रहा हूं आपसे, अगर इस्तिंकाह का मतलब ये निकाह ले रहे हैं, तो निकाह तो हर वक्त हर किसी के लिए जायज है। ये सिर्फ नबी के लिए क्यों है? इसका जवाब दीजिए मुझे। समझ आई बात समझ आई आपके नहीं आई? देखें ये इस तरह की बातें हैं, यहाँ पर यानी जोश जज्बात से काम नहीं लेना, यहाँ पर समझदारी की जरूरत है। मैं इसीलिए आपसे ये गुजारिश कर रहा हूं कि यहाँ पर कुरान के जो अल्फाज हैं उन पर गौर कीजिए। इस्तिंकाह का जो मतलब है, और यहाँ पर खालिसतन लका मिन दुनिल मोमिनीन क्यों आया है, इन लफ्जों पर गौर कीजिए। आप जाइए, आप इत्मीनान से इन लफ्जों पर गौर कर इसका जो मतलब है आपको समझ आया, फिर बाद में आके बता सकते हैं। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया। आप जो है काफ़ी देर तक जो है आपसे गुफ्तगू रही, अब वो 6 घंटे के ऊपर हो गया यार, अब हम भी थक चुके हैं। चलें अमित, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी आ रही है सर। हाँ आ रही है सर। जी मौलवी साहब, चलें आप फिर नेक्स्ट टाइम आप आइए, क्योंकि एक और साहब भी हैं, उनसे भी हम थोड़ी देर गुफ्तगू करके अब हम सबसे इजाज़त चाहेंगे। आप अगर चाहें तो कल आइए, और मैंने जो कुछ आपके सामने पॉइंट रखे हैं इन पर गौर कीजिए, और मज़ीद आप स्टडी कीजिए। आप
ایک سے زیادہ علماء کی جو ہے یعنی مطلب یہ صرف ترجمے نہیں بلکہ ان لفظوں کا جو مطلب ہے آپ بذات خود اس پر غور کریں. استنکاح کا لفظ کیوں آیا ہے, اس کے بعد خالصۃ لک من دون المؤمنین کیوں آیا ہے, اس پر آپ غور کیجیے. غور کر کے کل آپ تشریف لائیے, ہم آپ سے ضرور بات کریں گے. چلیں بہت بہت شکریہ. شادی کو عربک میں کیا کہتے ہیں؟ ازواج, زواج کہتے ہیں, زواج. اور نکاح کا لٹرلی میننگ کیا بتائے تھے آپ نے؟ نکاح کا لٹرل میننگ تو سیکس کرنا ہی ہے, لیکن یہ اس معنی میں بھی آیا ہے جس معنی میں جو ہے ہمارے بھائی صاحب کہہ رہے ہیں. میں جانتا ہوں اس معنی میں بھی آیا ہے, لیکن یہاں استنکاح ہے, یعنی ان اراد النبی ان ینکحھا نہیں ہے. پہلی بات یہاں ان یستنکحھا ہے. یہ دونوں میں جو تھوڑا سا فرق ہے, نکاح اور استنکاح میں فرق ہے. اور اس کے بعد اس کی تائید جو ہے آگے جو الفاظ آئے ہیں خالصۃ لک من دون المؤمنین, اس کی تائید ان لفظوں سے ہو جاتی ہے جو میں کہہ رہا ہوں. جو کچھ میں کہہ رہا ہوں ان لفظوں میں اس کی جو ہے اس کی انڈورسمنٹ ہو جاتی ہے. چلیں مولوی صاحب بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. مولوی صاحب آپ سچوالہ جی کو سنیں واپس ایک بار, اور جو لاسٹ میں بھی سنیے میرے بھائی. یہاں جو ہے ہم کسی کو نیچا دکھانا ہمارا مقصد نہیں ہوتا. بیسیکلی میں قرآن کا جو ٹیکسٹ ہے اس پر غور کرتا ہوں, اور میں آپ سے بھی یہی میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ میری بات پر غور کیجیے. میں ایسے ہی نہیں کہہ رہا ہوں, میں آپ سے جو ہے غور فکر کی درخواست کرتا ہوں.